अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं। सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद वसीम ने रमज़ान बाज़ारों का दौरा किया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अब्दुल जब्बार गुज्जर और मुतल्लिका महकमों के अफसरान भी हमरा थे। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद वसीम ने रमज़ान बाज़ारों में अशिया खुर्दनोश की स्टॉल्स, आटा, चीनी, चिकन और एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप का मुआयना किया। कहा कि रमज़ान बाज़ारों में सारफीन की सहूलियात के लिए अशिया खुर्दनोश आम मार्केट से कम नरख पर फ़रोख्त की जा रही हैं। रमज़ान बाज़ारों में हुकूमत की जानिब से अशिया खुर्दनोश पर सब्सिडी दी गई। हुकूमत पंजाब की जानिब से 10 किलो ग्राम आटा का थैला 450 रुपये में फ़रोख्त किया जा रहा है। इस पर हुकूमत की जानिब से फ़ी 10 ग्राम आटे का थैला उस पर 125 रुपये की सब्सिडी दी गई। बताया कि अशिया खुर्दनोश और एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप में 13 आइटम्स जिनमें सेब, केला, खजूर, अमरूद, लीमू, भिंडी, कद्दू, टमाटर, आलू, प्याज, लहसुन, दाल, चना, बेसन की फ़रोख्त पर सब्सिडी दी गई ताकि लोगों को रिलीफ हासिल हो सके। अशिया खुर्दनोश के नरख नुमाया जगह पर अवेज़ा किए जाएँ। नीज़ रमज़ान बाज़ारों में सफाई सुथराई के शानदार इंतज़ामात को भी यकीनी बनाया जाए। उन्होंने हिदायत की कि रमज़ान बाज़ार के इंचार्ज और दीगर मुतल्लिका स्टाफ जिम्मेदारी के साथ अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें। एक और ख़बर शामिल करते हैं। शुजाउद्दीन गुज्जर की रिपोर्ट के मुताबिक और सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद वसीम के ज़ेर सदारत म्यूनसिपल कमेटी बहावलनगर में मुशावराती इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें पंजाब सिटी प्रोग्राम के तहत ज़िला बहावलनगर में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स की तरजीहात को हतमी शक्ल दी गई। इस मौके पर DPO मोहम्मद ज़फ़र बुसार, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अब्दुल जब्बार गुज्जर और मुतल्लिका महकमों के अफसरान, सोसाइटी से ताल्लुक़ रखने वाले मीडिया नुमाइंदगान भी मौजूद थे। एक और खबर शामिल करते हैं बहावलनगर से। सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह बहावलनगर में भी इमरान खान की कॉल पर एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई। आज रात बाद नमाज इशा बहावलनगर शहर सिटी चौक में तहरीक इंसाफ इमरान खान की एक मुख्तसर सी कॉल पर एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई। अवामी मुजाहरा हुआ। सिटी चौक में इमरान खान का कराची से लाइव जलसा दिखाने के लिए एक बहुत बड़ी स्क्रीन लगाई गई। बहावलनगर के शहर में तमाम यूथ सड़कों पर निकल आए, जिसमें सैकड़ों अफराद की कसीर तादाद में ख़वातीन, बच्चों ने शिरकत की। लोगों का एक ठाठे मारता हुआ समंदर था। तमाम नौजवान अपने अजीम कायद इमरान खान के हक़ में नारे लगा रहे थे और मुजाहरे कर रहे थे। लोगों में इंतहाई अकीदत और मजहबी जोशो खरोश नजर आया। लोग अपने लीडर की खातिर हुमा किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। लोग कह रहे थे कि अजीम कायद आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। तुम एक इस्लाम के सच्चे सिपाही हो, एक मर्द मुजाहिद और मुहिब वतन लीडर हो। कायद आज़म के बाद हमें दूसरा मुहिब वतन लीडर मिला है। हमें आपके सोच और क़यादत पर फ़ख्र है। पूरी कौम 22 करोड़ पाकिस्तानी अवाम आपके साथ है। पूरी मुसलमान उम्मा के लिए आप लीडर बन गए। हम भूख महंगाई बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन गैरत पर सौदा नहीं होने देंगे। हम किसी के ग़ुलाम ना हैं। आप अमरीकी गैर मुल्की क़ुव्वतों के आगे झुके नहीं, ग़ुलामी कबूल नहीं की, पूरी कौम का सर फ़ख्र से ऊंचा कर दिया। हम सिर्फ खुदा के आगे झुकते हैं और उसी से मदद चाहते हैं। अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी और मौत का मालिक है। हम आज आपकी एक कॉल पर घरों से निकल आए। मेरी कौम के अजीम लीडर, हमें मौत की कोई परवाह नहीं। हम किसी भी कुर्बानी से दुरेक नहीं करेंगे। इमरान खान का एक इशारा हाजिर है, लहू हमारा। हम इम्पोर्टेड हुकूमत को नहीं मानते। ये सब चोर लुटेरे इकट्ठे हैं। रुख करते हैं शेखुपुरा का। शेखुपुरा में कत्ल के मुल्ज़िमान के अदम गिरफ्तारी पर लवाहकीन का लाश सड़क पर रखकर पुलिस के खिलाफ शदीद एहतजाज। जी बिल्कुल। अमोनकी के रिहायशी वकास अली को चंद रोज़ कबल मुल्ज़िमान ने अदालत पेशी से वापसी पर थाना B2N के इलाका लाहौर रोड सिटी पेट्रोलियम के सामने फायर करके कत्ल कर दिया था, जो कि ज़ख्मों की ताब न लाते हुए कत्ल हो गया। लवाहकीन के मुताबिक बासर मुल्ज़िमान ने उससे कबल भी मकतूल के भाई अदील को अदालत पेशी से वापसी पर गुजरांवाला रोड पर फायर करके कत्ल किया था, जबकि मकतूल के वालिद वारिस अली और ससुर नसीर को भी मुल्ज़िमान ने कत्ल किया, मगर पुलिस की मुसलसल बेहिसी और हठधर्मी की वजह से मुल्ज़िमान गिरफ्तार ना हो सके। सड़क पर रखकर लाश को पुलिस और मुल्ज़िमान के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और IG पंजाब से बासर मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी और करार वाकई सज़ा देने का मुतालबा किया गया। 11 साल पहले मेरे बहनोई वारस ने ना कतल किया, वो ज़मीन पर कब्जा किया 2 पैलियां। फिर 10-11 साल तो बाद इन्ना जड़ा कतल होया, ये सौरा जड़ा पैरवी करता सी उन्होंने कतल कर दिता। वह जो मदई जड़ा दील बनया, वो भाई छोटे फैर मारे, दील बनया। दील नवंबर मेरा जवाई सी, मेरी बेटी है, जिन्होंने 4 नवंबर को कतल कर दिता गया। वह भाई विकास बनया, जिन्होंने 7 तरीक को फैर मार। ये पुलिस वाले कख नहीं करते। ये
ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਬੀ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਚ ਰੋਲ ਮਰ ਗਏ ਆ। ਆਦੇ ਨੂੰ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਆਪੇ ਹੀ ਫੈਰ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਉਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਵੇਖੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿਵੇਂ ਮਰਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ। ਉਹ ਕੁੜੀ ਆਵੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹੀ ਲਾ ਗਿਆ ਜੇ। ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ, ਅੱਜ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਅਰਜੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ। ਇਹ 40 ਮਰਬੇ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਬੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਸਾਡੀ ਸੁਣਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਦੱਸੋ ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣ। ਇੱਕ ਭਾਈ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਕਸਦ ਮਾਰਨ ਦਾ ਇਹ ਵੇ ਵੀ ਕੋਈ ਖਾਨਦਾਨ ਜੋ ਛੱਡੀਏ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦਈਏ। ਉਹ ਭਾਈ ਦੱਸੋ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਰੀਏ, ਸਾਡੀ ਕੋਈ सुनता नहीं। शरीफों की बदमाशी नामंजूर नामंजूर। चौधरी बरादरान से सारे यकजहती के लिए गुजरात की आवाम सड़कों पर निकल आई। गुजरात में चौधरी बरादरान के हक में फलक शगाफ नारों से गूंज उठा। लोगों ने शरीफ खानदान के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। गुजरात से रिपोर्ट कर रहे हैं अमजद इकबाल भट्टी। जी बिल्कुल, चौधरी बरादरान से सारे यकजहती के लिए गुजरात की आवाम सड़कों पर निकल आई। चौधरी बरादरान के हक में फलक शगाफ नारे गूंजते रहे और कहा कि शरीफों की बदमाशी के खिलाफ अहले इलाका और अहले गुजरात ने अपने चौधरी बरादरान के साथ असम्बली हॉल में होने वाली ज़्यादती के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया। लोगों ने प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे। चौधरी बरादरान के साथ होने वाली ज़्यादती के खिलाफ अहले गुजरात ने साबित कर दिया कि हम चौधरी बरादरान के साथ हैं और साथ रहेंगे। गुजरात के वर्करों के एक बड़े काफ़िले ने मोहम्मद हनीफ हैदरी और मोहम्मद मजीद भट्टी की क़यादत में मरकज़ी रैली निकाली। रैली के शुरका चौधरी बरादरान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे भी लगाते रहे। खबर शामिल करते हैं मरी से। मसर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नमेंट गर्ल्स मॉडल प्राइमरी स्कूल बन कोटल यूसी दरिया गली मरी के तलबा तालिबात को ग्रीन एंड क्लीन पाकिस्तान समेत इलाके की तमीर और तरक्की में नुमायां किरदार अदा करने के लिए समाजी तंजीम राडो की तरफ से मुख्तलिफ अनवात के तहत मज़ामीन तहरीर करने के लिए दिए गए, जिनमें समाजी शख्सियात का तारुफ और डॉक्टर इकराम आज़म बानी पाकिस्तान फ्यूचर इंस्टीट्यूट PFI 152 की किताबों और उनके ख़ानदान पर मुकालमा भी शामिल है। ये प्रोजेक्ट कोहसार यूनिवर्सिटी मरी के तलबा तालिबात को और मरी के तमाम गवर्नमेंट और प्राइवेट तलीमी इदारों को भी दिया जाएगा, जिसमें मरी के 86 देहातों का खसूसी सर्वे भी शामिल है। इलाके के लोगों ने इस मौके पर अब्दुल रहीम अब्बासी, हाजी आशिक हुसैन अब्बासी की इस काविशों को खूब सराहा, जिससे बच्चों को तालीम हासिल करने के लिए एक नया प्लेटफॉर्म हासिल हुआ। और इधर पीर महल में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर टोबा टेक सिंह की खसूसी हिदायत पर आज ईस्टर डे के मौके पर मसीही बरादरी के इबादती दुआया प्रोग्राम्स के लिए सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए। रफाका चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िले भर में कुल 80 दुआया इबादती प्रोग्राम हैं, जिनमें A कैटेगरी से और B के 5, कैटेगरी के 8 और कैटेगरी C के 67 प्रोग्राम शामिल हैं। ईस्टर डे के मौके पर ज़िले में 472 पुलिस अफसरान मुलाजमान ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। पुलिस मुलाजमान के साथ साथ 90 रज़ाकार और 210 वॉलंटियर अशख़ास भी ड्यूटी पर मौजूद हैं। इबादती मकामात चर्च हाई की तरफ से आने वाले तमाम रास्तों और गलियों पर नाकाबंदी पॉइंट्स मुकर्रर कर दिए गए और उन पर ड्यूटी लगा दी गई। इस तरफ आने वाले हर शख्स गाड़ी, मोटरसाइकिल वगैरह को मुकम्मल चेकिंग के बाद आने दिया जा रहा है। अलावा अजीज चेकिंग के लिए मेटल डिटेक्टर और अहम मकामात पर वॉक थ्रो गेट्स का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। प्रोग्राम्स की निगरानी के लिए अहम इबादतगाहों के ऊपर CCTV कैमरे नस्ब किए गए। चर्च और मसीही इबादतगाहों पर मुसल्लह सिक्योरिटी गार्ड्स तैनात कर दिए। उसके साथ साथ ईस्टर डे के प्रोग्राम्स पर लेडीज़ पुलिस और ट्रैफिक स्टाफ की ड्यूटी भी लगाई गई। दीपालपुर से हमें आगाह कर रहे हैं सजाद हुसैन बोतला। दीपालपुर का नवाही इलाका राजूवाल में कसूर दीपालपुर रोड पर स्प्रे के गोदाम में अचानक आग भड़क उठी। आग ने चंद मिनटों में पूरे गोदाम को अपनी लपेट में ले लिया। मुकामी लोग अपनी मदद आप के तहत आग पर काबू पाने में मसरूफ। आग लगने की वजह ताहाल मालूम ना हो सकी। एक और खबर शामिल करते हैं दीपालपुर से। दीपालपुर के इलाका मौसा जानपुरा की रिहायशी 17 साला घरेलू मुलाजमा के साथ जमींदार का साथियों के हमरा कई माह तक गैंग रेप। मुलजिम इशफाक उर्फ शाकू काम के बहाने जिला शेखुपुरा लेकर गया था। FIR मतन मुलजिम इशफाक 8 माह कबल मुतासरा लड़की के वालिद लियाकत के पास आया और FIR मतन घरेलू काम के लिए लड़की की ज़रूरत है इस बात का इसरार किया। मतन लियाकत अली मेहनत कश की 17 साला बेटी सलमा बीबी को घरेलू काम के लिए जिला शेखुपुरा ले गया। मुलजिम इशफाक अपने 4 साथियों के हमरा कई माह तक गैंग रेप का निशाना बनाता रहा। मतन ज़्यादती का निशाना बनाने के साथ साथ किसी को बताने पर भी कत्ल की धमकियां देते रहे। मुलजिमान के पास से 2 माह जब बेटी को लेकर आया तो वो हामला थी। बेटी ने मुलजिमान के जुल्म सतम से मुतल्लिक अपनी वालदा को बताया, जबकि मेरी बेटी अब 8 माह की हामला हो चुकी है। 5 मुलजिमान के खिलाफ वालिद की मदियत में मुकदमा दर्ज कर लिया
واقعے میں ملوث تاحال کوئی بھی ملزم گرفتار نہ ہو سکا۔ رخ کرتے ہیں عارف والا کا۔ چوہدری الیاس احمد کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر پاک پتن نصیب اللہ خان کی خصوصی ہدایت پر آج ایسٹر ڈے کے موقع پر مسیحی برادری کی عبادتی دعائیہ پروگرامز کے لیے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ ضلع بھر میں 7 چرچز ہائے پر ایسٹر کے حوالے سے عبادتی پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں۔ ایسٹر ڈے کے موقع پر ضلع بھر میں 263 پولیس افسران، ملازمان اور 21 والنٹیئر ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ خواتین کی چیکنگ کے لیے لیڈیز پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا گیا۔ ضلع بھر میں تمام عبادتی مقامات چرچ ہائی کی طرف سے آنے والے تمام راستوں اور گلیوں پر ناکہ بندی کر دی گئی۔ چرچز ہائی میں آنے والے تمام افراد کی بذریعہ میٹل ڈیٹیکٹر تلاشی لی جا رہی ہے اور اہم مقامات پر واک تھرو گیٹس کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ایسٹر تہوار پر منعقدہ پروگرامز کی نگرانی کے لیے اہم عبادت گاہوں پر CCTV کیمرہ جات نصب کیے گئے۔ تمام مسیحی عبادت گاہوں کے اطراف میں پولیس موبائلز، ایلرٹ موبائلز کی گشت بھی جاری ہے۔ رخ کرتے ہیں فیروز والا کا۔ فیروز والا کے نواحی گاؤں چک نمبر 40 میں پولیس مقابلہ پیش آیا۔ ایک ڈاکو ہلاک اور 2 ڈاکو فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ 3 مسلح ڈاکو چک نمبر 40 کے قریب ناکہ لگا کر اسلحے کے زور پر لوٹ مار کر رہے تھے۔ پولیس وین کو دیکھ کر ڈاکو نے اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ایک ڈاکو موقع پر ہلاک ہو گیا جبکہ باقی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ جی بالکل فیروز والا کے نواحی گاؤں چک نمبر 40 کے قریب 3 مسلح ڈاکو ناکہ لگا کر راہگیروں سے اسلحے کے زور پر لوٹ مار کر رہے تھے۔ تھانہ فیروز والا پولیس وین موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس وین کو دیکھتے ہی ڈاکو نے اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے اپنا ساتھی ہلاک جبکہ پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور ایک ڈاکو ہلاک۔ 2 ڈاکو واردات کے بعد موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ فرار ہونے والے ڈاکوؤں کی تلاش جاری ہے جبکہ ہلاک ہونے والے ڈاکو کی شناخت نہ ہو سکی۔ ہلاک ہونے والے ڈاکو سے لوٹی ہوئی رقم اور اسلحہ برآمد کر لیا۔ ملک بھر کی طرح گیمر کے نواحی گاؤں 12/4 ایل گاؤں میں مسیحی برادری کا مذہبی تہوار ایسٹر یعنی عید قیامت المسیح مذہبی عقیدت کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ چرچز میں خصوصی عبادت گاہوں کی گئی اور ملکی بقا سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئی جس میں DPO اکاڑا اور SHO تھانہ اکاڑا کینٹ کی جانب سے فل پروف سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے، جس پر پاسٹر جوزف پال اور پاسٹر آصف نے سیکیورٹی کے انتظامات کو خوب سراہا۔ کہا کہ ہم آزاد ریاست اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آزاد باسی ہیں جہاں پر ہمیں مذہبی آزادی ہے۔ آپ اپنی عبادت آزادانہ سر انجام دیں اور ہمیں فخر ہے کہ ہم پاکستانی ہیں۔ رخ کرتے ہیں لاہور کا۔ راجن پور سے ملک راجہ مختار ہوڑا کی رپورٹ کے مطابق رکن پنجاب اسمبلی ممتاز علی خان چان کی حمزہ شہباز سے ملاقات۔ وزیر اعلیٰ پنجاب بننے پر مبارکباد دی گئی۔ وزیر اعلیٰ کا ووٹ دینے پر حمزہ شہباز نے ممتاز علی خان چان کا شکریہ ادا کیا۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں دیپال پور سے۔ دیپال پور کے نواحی علاقہ بصیرپور میں ہائی اسکول کے سامنے بجلی کے پول پر موجود میٹروں کو آگ لگ گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے پول پر موجود ٹرانسفارمر کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آگ کے شعلوں سے ٹرانسفارمر اور میٹر جل کر خاکسار ہو گئے۔ آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی۔ خبر ہے ڈیرہ غازی خان سے۔ علاقہ درہمہ گیدڑ والا نصب بائی پاس کا رہائشی صادق حسین ایک غریب مزدور آدمی ہے جس کے 7 بچے ہیں۔ ان میں سے ایک بچہ عرفان جس کی ڈاکٹروں نے کینسر کی بیماری تشخیص کی انتہائی دردناک حالت میں زندگی گزار رہا ہے۔ اس بچے کی بیماری کی وجہ سے گردن اور چہرہ مکمل طور پر سوجن اور زخموں سے لبریز ہو چکا ہے، حتیٰ کہ ایک لمحہ دیکھنے سے جسم و روح کانپ جاتی ہے۔ صادق حسین نے اپنے گھر کی ساری جمع پونجی اس کے علاج کے لیے لگا دی اور حالات اب فاقوں تک جا پہنچے۔ میڈیا سے اشرف لسکانی، شہباز احمد ظاہر بلوچ، ملک مرید عباس اور سماجی شخصیت غلام محمد کھوسا نے متاثرہ غریب مفلس صادق حسین سے دکھ بھرے حالات جانے اور اس سے تسلی دی۔ یہاں پر موجود میڈیا پرسنز اور انتہائی پریشانی مفلسی میں مبتلا شخص صادق حسین نے کمشنر ڈیرہ غازی خان لیاقت علی چٹھا، ڈپٹی کمشنر حمزہ صالح، حنیف خان پتافی، زرتاج کل، چیئرمین بیت المال محمد حسین نیازی، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور مخیر حضرات سے بھرپور اپیل کی کہ بچے کا سرکاری طور پر بہترین علاج کروایا جائے اور آپریشن کے لیے انتہائی مفلسی میں مبتلا صادق حسین کی بھرپور مالی امداد کی جائے۔ اور ادھر سیالکوٹ پولیس کا ٹریفک پولیس کے لیے احسن اقدام، دھوپ سے بچاؤ کے لیے وارڈن میں چھتریاں تقسیم کی۔ DPO سیالکوٹ سے محمد حسن اقبال نے DSP ٹریفک محمد صابر چٹھا کے ہمراہ ڈسٹرکٹ پولیس لائنز سیالکوٹ میں سیالکوٹ شہر کی مختلف چوراہوں پر ٹریفک کو رواں دواں رکھنے کے لیے معمور ٹریفک سٹاف کو دھوپ اور گرمی کی شدت سے بچاؤ کے لیے چھتریاں اور اہم پوائنٹس پر جدید سولر فین لگا کر ڈیوٹی کیبن فراہم کر دیے تاکہ ٹریفک عملہ اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں بہتر انداز میں ادا کر کے عوام الناس کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ انہوں نے ٹریفک سٹاف کو بریف کرتے ہوئے کہا
کہ وہ رمضان المبارک کے دوران ٹریفک کو رواں رکھنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں تاکہ عوام الناس کو گرمی اور روزے کی حالت میں ٹریفک جام کی اذیت سے دوچار نہ ہونا پڑے۔ سویڈن میں اقلیتوں کی نمائندہ سیاسی جماعت پارٹیت نیانس کی جانب سے مالمو میں افطار پارٹی کا اہتمام۔ سویڈن کی ابھرتی ہوئی سیاسی جماعت پارٹیت نیانس کی جانب سے سویڈن کے تیسرے بڑے شہر مالمو میں مسلم کمیونٹی کی سرکردہ شخصیات کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جہاں مقامی مسلم کمیونٹی جس میں عرب، ترک اور بوسنین کمیونٹی کے مذہبی سماجی اداروں سمیت پاکستانی اداروں کے سربراہان نے شرکت کی، جن میں مہناج القرآن سویڈن سے بابر شفیق شیخ، اعجاز شیخ، عامر صادق، امامیہ ویلفیئر آرگنائزیشن سے سید شہراز اور دیگر منتظمین، 11ویں شریف سے راجہ عاطف شہزاد اور زعفران راجہ، دعوت اسلامی سویڈن سے محمد رضوان اور دیگر منتظمین، پاکستان کلچر سوسائٹی سویڈن سے عامر چنچوا، پاک اسکانی بزنس فورم سے خرم خان، کشمیری رہنما محمد خوشحال اور ملک لیاقت، سماجی رہنما کلیم شیخ سمیت دیگر شامل تھے۔ پارٹیت نیانس کے نامزد کردہ پاکستانی نژاد سویڈش امیدوار زبیر حسین نے پاکستانی میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ پارٹیت نیانس کی جانب سے سویڈن کے دیگر شہروں میں بھی افطار پارٹی کا اہتمام کیا جائے گا۔ مزید یہ کہ سویڈن میں حالیہ اسلاموفوبیا کے واقعات کے مد نظر ہماری کمیونٹی کو پارٹیت نیانس کی حق میں ووٹ دینے کی اشد ضرورت ہے، کیونکہ ہماری سیاسی جماعت ایک واحد سیاسی جماعت ہے جو ان کے مسائل کے سدباب کا مستقل حل نکال سکتی ہے۔ پارٹیت نیانس کی جانب سے نامزد کردہ دوسرے امیدوار نوید حسین نے بھی کمیونٹی کو درخواست کی کہ اس بار آپ کا قیمتی ووٹ پارٹیت نیانس کو دیں اور آنے والے نسلوں کے لیے آسانی پیدا کریں۔ رخ کرتے ہیں کوٹلی لوہارا کا۔ دعوت اسلامی کوٹلی لوہارا کے زیر اہتمام 15 روزہ تربیتی پروگرام کے اختتام پر تقریب تقسیم و اسناد انعامات کا اہتمام کیا گیا، جس میں 33 فارغ التحصیل نوجوانوں میں انسداد تقسیم کی گئی۔ دعوت اسلامی کوٹلی لوہارا کے زیر اہتمام 15 روزہ تربیتی پروگرام کے اختتام پر تقریب تقسیم اسناد انعامات کا اہتمام کیا گیا، جس میں 33 فارغ التحصیل نوجوانوں میں انسداد تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر منتظم اعلیٰ علامہ ابوبکر حفیظ اطاری کا کہنا تھا کہ فروغ دین کے اس مشن میں نوجوانوں کی تربیت اولین ترجیح ہے، کیونکہ نوجوان ہی امت کا چہرہ ہے۔ اس موقع پر صاحبزادہ ضیاء المصطفیٰ شریفی اور علامہ محبوب رفیق کا کہنا تھا کہ رمضان المبارک کی مقدس ساعتوں میں دین فہمی کا یہ کامیاب پروگرام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کا سبب ہے۔ دین کی بنیادی باتیں ہر مسلمان کو سیکھنا فرض ہے۔ اس موقع پر قاری شہزاد شریفی، امیر تحریک لبیک دانش مغل، انجینئر نعیم سڈل، کامران سلہری، علامہ عابد اطاری، علامہ نعیم اطاری اور دیگر نے نوجوانوں میں انسداد اور تحفے تقسیم کیے۔ اور ادھر مسلم لیگ نون کے مرکزی جنرل سیکرٹری احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان میں پہلی بار کسی وزیر اعظم کو قانونی آئینی طور پر برطرف کیا گیا۔ وہ ناروال میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ احسن اقبال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران نیازی کے دور میں عوام نے بدترین مہنگائی اور غریب اور غربت کا سامنا کیا۔ عمران نیازی کے دور میں کرپشن پورے عروج پر رہی۔ عمران نیازی کے دور میں آٹا، چینی، ادویات، کھاد سمیت دیگر میں مافیا نے لوٹ مار کی، ATM مشینوں نے لوٹ مار کی۔ مزید یہ کہ کسانوں کو مفت بجلی اور کھاد فراہم کرنے کے لیے فلم دکھائی گئی، ریاست مدینہ کا نام، اور اس کے لیے عوام کو دھوکہ دیا گیا۔ عمران نیازی عوام کو سبز باغ دکھا کر باغ بار بیوقوف بنا رہا ہے۔ مزید ان کا کہنا ہے کہ فارن فنڈنگ کی چوری پکڑی جا چکی ہے اور اب اپنی چوری کی سزا نظر آ رہی ہے۔ احسن اقبال کا کہنا ہے کہ خود کو صادق اور امین کہنے والا فارن فنڈنگ کا چور نکلا۔ عمران نیازی کروڑوں روپے کا غبن کر چکا ہے اور قانون کی گرفت کو دیکھ کر کانپ رہا ہے۔ عمران نیازی نے 4.25 سال بے رحم احتساب کیا۔ احتساب کے نام پر مسلم لیگ نون کے لوگوں کو کوٹریوں میں بند کر دیا۔ عمران نیازی نے 1 روپیہ بھی کرپشن ثابت نہیں کر سکا۔ آج تک پاکستان کے کسی سیاستدان نے ملکی تحائف کا جمعہ یا اتوار بازار نہیں لگایا۔ آن نیوز سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے احسن اقبال کا کہنا تھا کہ عمران نیازی نے بیرونی تحائف فروخت نہیں کیے بلکہ قوم کی بے عزتی کروائی ہے۔ قوم عمران نیازی سے ظلم و ستم کا حساب لے گی۔ پاکستانی قوم کی عزت پر سب سے بڑا ڈاکہ عمران نیازی نے ڈالا۔ عدم اعتماد پر عمران نیازی کے ڈرامے نے پاکستان کو پوری دنیا میں رسوا کیا اور بہادری کو ایک جیل وین نے چکنا چور کر دیا۔ کہا کہ عمران نیازی نے پاکستانی آئین پر حملہ کیا تھا۔ رات کو اگر عدالتیں کھولی تو وہ پاکستان کے آئین کے تحفظ کے لیے کھلی۔ آئین شکنی پر قومی ادارے حرکت میں آئے تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان میں پہلی بار
आइनी और जमहूरी तरीक़े कार के मुताबिक किसी वज़ीर आज़म को उसके ओहदे से बरतरफ़ किया गया है। इमरान खान नियाज़ी पाकिस्तान के वो बदकिस्मत वज़ीर आज़म हैं जिन्हें पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने अक्सरियत के साथ उनके ओहदे से बरतरफ़ किया। इमरान नियाज़ी साहब का पौने 4 साला इक़्तिदार पाकिस्तान की तारीख़ में स्याह तरीन एदवार में याद रखा जाएगा, चूँकि इन पौने 4 सालों में पाकिस्तान के अवाम ने तारीख़ की बदतरीन महंगाई देखी, तारीख़ की बदतरीन बेरोज़गारी देखी और तारीख़ की मुल्क में बदतरीन गुर्बत देखी। इसी तरह पाकिस्तान के सफारती महाज पर बदतरीन नाकामियाँ देखी। ये दौर वो मनहूस दौर है कि जिसमें भारत को ये जुर्रत हुई कि वो मकबूजा कश्मीर पे कब्ज़ा कर ले और पौने 4 साल हमारी हुकूमत खामोश तमाशाई बनी रही। इमरान नियाज़ी साहब के पौने 4 साल के स्कैंडल और करप्शन इस सतह पर पहुंच गए कि पाकिस्तान 1 साल में आलमी करप्शन की इंडेक्स में दर्जा बंदी में 14 दर्जे गिर गया और दुनिया में वो मुल्क बन गया जहां करप्शन सबसे तेज़ रफ्तारी से बढ़ी। पाकिस्तान के अंदर इमरान नियाज़ी साहब की छतरी के नीचे माफियाज़ को अवाम को लूट मार करने की इजाज़त दी गई। कहीं चीनी माफिया, कहीं आटा माफिया, कहीं स्मगलर माफिया, कहीं दवाइयों का माफिया, कहीं तेल का माफिया, हर माफिया ने दिल भर के अवाम की जेबों से दोनों हाथों से दौलत लूटी और इन पौने 4 सालों में हुकूमत ने किसी एक केस में कोई ठोस कार्रवाई नहीं की, चूँकि ये सब माफियाज इमरान नियाज़ी के ATM थे। इमरान नियाज़ी पाकिस्तान में अपनी सियासत के हवाले से एक मुनफरद मुकाम रखते हैं। खबर शामिल करते हैं आरिफाला से। आरिफाला के छोटे से गांव में जामिया सदीक अकबर के नाम से तमीर मस्जिद इस्लामी फ़न तमीर का लाजवाल शिकार है। 22 साल के अरसे में तामीर होने वाली इस मस्जिद के बारे में आरिफाला में आमिर रज़ा तूर ने रिपोर्ट तैयार की है। आइए आपको दिखाते हैं। आरिफाला के नवाही गांव कोट भुब्बड़ की एक मीनार वाली मस्जिद फने तामीर का शाहकार है। खूबसूरत डिजाइन और मुनफरद तर्ज तामीर वाली मस्जिद की तकमील के लिए 22 साल का अरसा लगा। टेक्निकली तौर पे भी लोग बहुत पसंद करते हैं कि ये जो इसकी बनावट है वो बहुत मुख्तलिफ और डिफरेंट है। लोग काफ़ी दूर दराज से आते हैं, काफ़ी शहरों से भी लोग यहाँ इस मस्जिद के ये इतना खूबसूरत मंजर देखने आते हैं। मस्जिद का संगे बुनियाद 1988 में रखा गया और 2010 में 1 करोड़ रुपए की लागत से इसका तामीराती काम मुकम्मल हुआ। 2 कनाल के रकबे पर तामीर इस मस्जिद में बैक वक्त 300 नमाजी सजदारेज हो सकते हैं। 1988 की इसकी बुनियाद रखी गई और जो है 2010 में इसकी मुकम्मल तैयारी हुई। इसकी तकरीबन 1 करोड़ के करीब लागत है। फन तामीर का ये शाहकार नमूना जहां देखने वालों को अपनी खूबसूरती के सहर में जकड़ लेता है, वहीं नमाजी भी खुदा के हजूर सजदा रेज होकर दिली सुकून महसूस करते हैं। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।